आप देख रहे हैं JNK इनसाइट्स और मैं हूं सैयद मुशर्रफ शाह। आज हम आपके सामने एक सक्सेस स्टोरी पेश करने जा रहे हैं जो स्किल एजुकेशन के रिलेटेड है। चूंकि आप जानते हैं आज के तेजी से बदलते हुए दौर में नौजवानों की जिंदगी में स्किल की अहमियत नाकाबिले इनकार है। महज निसाबी तालीम अब काफ़ी नहीं रही। जिंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए स्किल का हासिल करना निहायत ही ज़रूरी हो चुका है। स्किल न सिर्फ रोज़गार के मौके आगे बढ़ाती है बल्कि फ़र्द को खुद मुख्तार और बासलाहियत भी बनाती है। मौजूदा दौर में स्किल नौजवानों के रोज़गार के लिए तैयारी में कुलीदी किरदार अदा करती है। एम्प्लॉयर्स सबसे पहले ऐसे अफराद की तलाश में होते हैं जो सिर्फ थ्योरी न जानते हों बल्कि इल्मी तौर पर स्किल के अंदर भी सलाहियत रखते हों। कंप्यूटर स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, टेक्निकल ट्रेनिंग जैसे हुनर नौजवानों को बेहतर रोजगार के मौके फराहम करते हैं। कोई भी स्किल नौजवानों में खुद एतमादी पैदा करती है। मजीद बरा जो लोग हुनरमंद होते हैं वो दूसरों के मुकाबले में बेहतर तरक्की करते हैं। NEP 2020 ने भी इस बात को तस्लीम किया है कि तालीम के साथ साथ इल्मी महारत की तरबियत दी जाए ताकि नौजवान सिर्फ डिग्री याफ्ता न हो बल्कि काबिल अमल और कारामद भी हो। स्किल ट्रेनिंग से तरक्की करने वाले एक नौजवान की कहानी आपके सामने पेश खिदमत है। यह है सुरनकोट पोठा से ताल्लुक रखने वाले मिस्टर एजाज शेख, जिन्होंने बैंक से कुछ लोन लेकर के कारोबार शुरू किया चंद साल पहले और आज जिला पुंछ में कार रिपेयर वर्क्स में एक मुनफरिद मकाम रखते हैं। पेश खिदमत है उनसे की गई गुफ्तगू और उनकी वर्कशॉप के मुनाजर। गुफ्तगू अलहाज आरफ काजमी साहब ने की और कवरेज मिस्टर अरशद इकबाल मीर और मिस्टर मुश्ताक मदनी ने की। आप इस रिपोर्ट को मुलाहिजा फरमाइए। साल में इतनी मेहनत की कि आज ये आपके सामने एक वर्कशॉप है जिसमें कम से कम 20 से 25 लोगों को रोज़गार देकर रखी है। और इनकी कारकर्दगी पर ये आपके सामने यहाँ देखें कि हमारे जो गवर्नर NN वोरा साहब थे वो यहाँ आए थे, खुद वो आके इनको अवार्ड देकर गए थे। तो कहने का मकसद ये कि एक अकेला आदमी जिसने अपनी मदद आपके तहत यहाँ एक शुरुआत की, आज 20 आदमियों को रोज़गार देकर रखी है। तो इस तरीके से अगर हमारे 10 आदमी और खड़े हो जाएं, यानी 20 आदमियों को, तो 200 आदमी की रोज़गार इलाके में तब्दीली ला सकती है। जिस तरह इन्होंने दिन दुगनी रात चुगनी एक तरक्की की, उससे ये हुआ कि आज भी आप अभी देखेंगे, इनसे मिलेंगे, आप ये नहीं समझ सकते कि इस वर्कशॉप के मालिक हैं ये। रोड पे गाड़ी पे हम हॉर्न बजाएंगे तो दौड़ के आ जाएंगे। इनका सबसे कामयाब होने का जो सबब है वो है इनका बहुत अच्छा अखलाक, बहुत अच्छा, बड़ा अच्छा बिहेव, कस्टमर के साथ में इस तरीके से पेश आते हैं कि वो बार बार यहाँ आते हैं। यहाँ तक जो तलक रह गया कि इनके बिहेव की वजह से आज ये मेरा ख्याल है डिस्ट्रिक्ट पुंछ की सबसे बड़ी वर्कशॉप बन चुकी है, जिसके ऊपर गवर्नर साहब ने भी इनको अवार्ड दिया। उसके बाद में DC साहू साहब थे और 2 DC यहाँ पर आए हैं जिनकी तस्वीर यहाँ लगी हुई है। ख्वाजा गुलाम अहमद साहब जो DC राजौरी थे और साहू साहब DC पुंछ थे, वो भी यहाँ पर आए हैं, उन्होंने भी आके इनको अवार्ड दिया। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि आज काफ़ी अरसा से इनको नज़रअंदाज कर दिया हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने, हमारी सिविल सोसाइटी ने। ऐसे लोगों की अगर सपोर्ट की जाए, मॉरल सपोर्ट की जाए, इनकी सराहना की जाए, तो मेरा ख्याल है इनको एक और हौसला बढ़ता है। और इसको और 10 आदमी भी अगर इस किस्म का काम करें, जैसे आज बेरोज़गारी का मामला है, ड्रग्स का मामला है, हमारे नौजवान भटके हुए हैं, वो सब के लिए ये हम अपने तौर पर अपनी मदद आपके तहत अगर हम शुरुआत करें, हम सरकार पर ये बैठना जाए दे के रखें कि सरकार ही सब चेंज करेगी।
تو میرا خیال ہے سرکار بھی کرے گی, لیکن اس میں ہم اگر خود اٹھیں, جس طرح اس اعجاز شیخ نے ایک محنت کر کے اپنے آپ کو آج یہاں پر لا کے کھڑا کیا ہے, لوگوں کو پھر بڑی سہولت یہ ہو گئی کہ ہمیں گاڑیاں لے کے جموں اور رجوری جانا پڑتا تھا, آج ہر قسم کی گاڑی کی یہاں پر مینٹیننس ہو رہی ہے, اس کا ورک شاپ کا ہر قسم کا. اچھا, پھر اس سے اوپر بڑی بات ہی ڈینٹ پینٹ کے کام کے لیے بڑی دقت تھی. آج ابھی آپ ورک شاپ میں آپ اپنا کیمرہ لے کے چلے, وہاں پر دیکھیں انہوں نے وہ بھی سسٹم پورا کمپلیٹ لگا دیا. ہمیں یہاں پر گاڑی کا پینٹ کرانے کے لیے ابھی جموں یا کسی جگہ پر لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اسی طریقے سے جو آج ہمارے آپ یہ جو ایک اپنی ٹیم لے کر یہاں آئے ہیں, تو میں یہ آپ سے عرض کروں گا کہ اس چیز کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ لوگ اس چیز کی سراہنا کریں. اور وہ جو جن بچوں کی ہم بات کرتے ہیں, پڑھے لکھے نوجوان ہیں, ڈرگس کی طرف جا رہے ہیں, کچھ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ سرکار ہمیں نوکری دے. کیوں سرکار یا نوکری کی طرف جاتے ہیں؟ اگر اپنا کاروبار کرنا چاہیں, چھوٹا سا کاروبار ہے, کام کوئی بھی دنیا میں چھوٹا نہیں ہوتا, انسان کی سوچ چھوٹی ہوتی ہے. جتنے لوگ بھی آج جتنے بڑے لوگ بنے ہیں وہ گراس روٹ سے اٹھ کے اوپر گئے ہیں. اس کی ایگزامپل جو ہے یہ ہمارے پاس یہ اعجاز شیخ صاحب ہیں. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ میری بات سننے کے بعد آپ ورک شاپ کا بھی آپ معائنہ کریں, وہاں پر بھی دیکھیں کاریگر کام بھی کر رہے ہیں. یہ ان کی جو بلڈنگ بھی اتنی بڑی بنائی ہے, یہ تقریباً 10-15 سال میں اکیلے شخص نے یہ اتنی گروتھ کی اور محنت کر کے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ محنت اللہ تعالیٰ کبھی کسی کی ضائع نہیں کرتا. ہم محنت کرتے ہی نہیں, اگر محنت کریں گے تو اس کا نتیجہ یہ ہمارے سامنے ہے. تو مجھے امید ہے کہ ہمارے نوجوان بھی اس چیز کو دیکھ کے اپنے آج اس وقت ہندوستان سکل کی طرف جا رہا ہے, تو سب لوگوں کو مل کے میرا خیال ہے چھوٹے چھوٹے یونٹ لگا کے اپنا اگر کاروبار اس طریقے سے کھولے. ہمارا ڈسٹرکٹ پورا خالی پڑا ہوا, بڑے مواقع ہیں, تو اس میں میرا خیال ہے بڑی کامیابی ہمیں ملے گی. اور ڈرگس سے بھی ہم لوگوں کو یہاں اس طرف موڑ سکتے ہیں اور لوگوں کو روزگار بھی دے سکتے ہیں. خاص کر جو نوجوان پڑھے لکھے ہیں ان کے پاس روزگار نہیں, تو اپنی یونٹ اس طریقے سے کھولے اور اپنا کاروبار آگے کرے. شکریہ. یہ اس کے کیمرہ خود ہی اسے ادھر ہی کمانا تھا, جسے کہ نہیں کرنا تھا. ایڈیٹنگ ہو جانی ہے اور لا سکنے اتنے لا سکنے. انٹرویو دیسی کوئی کیا کام ہو رہا ہے پتہ اوپر جاؤ ناظرین کئی جگہ نہ سنے ایک کی جگہ نہ پورا مدنی ناظرین السمن سمجھاؤ نہیں سمجھے ضرورت نہیں پتا وہ کتنے بھاشا میں کوشش کر کے آپ تو یہ وہ کیا کریں پولیس پر پوتا آتی ہیں کیا بندے لکھ کے اس میں پر اس کی زیادہ جو ہے میں زیادہ دوست نہ پھر پولیس میں لاتا ہے پھر اس میں پر اور بہت سارے وہ بندہ لکھیے اب اس میں ریکارڈ سارا کٹا لے. بندے سارے پولیس والے معلوم آئے لاکھ کے اس میں اتنا جڑا کی پرسنل نارمل لیا رپورٹ جی میٹنگ سارے وہ دسنا ایسا پھر آپ جی موبائل ہے جی ایس ایس پی فاروق صاحب نے سی آئی ڈی ایل اس میں کیا فاروق ایس ایس پی ہوا ہے چاہے ڈی جی پی ہوا ہے رپورٹ تو میں لکھنی ہے میں اس پارٹی کیوں لکھا. السلام علیکم. آج ہم سرن کوٹ
अल समद ऑटोमोबाइल वर्कशॉप में मौजूद हैं। इनकी शुरुआत एजाज शेख साहब ने, जो मेरे सामने साथ बैठे हुए हैं, इन्होंने शुरुआत की। अकेले चले थे और साथ में कारवां बढ़ते बढ़ते आज यहाँ तक इन्होंने अपनी इस कारवां को बढ़ाया है। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप इनसे मुखातब होकर इनसे पूछें कि आपने शुरुआत कौन से साल में शुरू की और आज यहाँ पर आप जिस पायदान पर पहुँचे हैं, और आज आप अपने नौजवानों के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं ताकि नौजवान भी इस तरफ बढ़े। एजाज शेख साहब आपके सामने हैं, आप इनसे बात करें। आयशा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे पास आए, आपने हमारा इंटरव्यू लेना चाहा। आयशा, इस तरह है कि मैंने 2001 से काम शुरू किया था जी। तो छोटा सा काम शुरू किया, फिर आस्ता आस्ता अल्लाह ताला की मदद से आज हमारे पास अच्छी खासी मशीनरी भी है, हमारे पास स्पेयर पार्ट भी अच्छे हैं। ये मारुति ऑथराइज्ड सर्विस स्टेशन बन चुका है जी। तो यहाँ इंश्योरेंस में काम भी हो रहा है। तो ओवरऑल सारे काम हम यहाँ करते हैं जी जी। तो अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ी नवाज़िश है अल्लाह ताला की कि हम कामयाब हुए जी। वैसे परेशानियाँ तो ज़िंदगी में आती रहती हैं जी, बहुत सारी आई, लेकिन अल्लाह ताला की मदद से हमने पीछा नहीं छोड़ा जी। और काम करते रहे। तो बाकी ये है कि बस आपकी दुआ चाहिए, तो इंशाअल्लाह अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं जी। आपने बड़ा अच्छा काम किया। आपकी कारकर्दगी के ऊपर NN वोरा साहब, जो हमारे जम्मू कश्मीर के गवर्नर साहब थे, उन्होंने आपको एक अवार्ड दिया जिसकी ये तस्वीर लगी है। इसके बारे में आप ज़रा बताएं, ये कौन से साल में ये आए और आपकी कौन सी कारकर्दगी पर उन्होंने ये एक अवार्ड दिया है? जनाब, ये 2011 में वोरा साहब ने बेसिकली यहाँ कुछ लोन डिस्ट्रीब्यूट हुए थे तमाम लोगों को, तो उसमें जितने भी यूनिट थे सब बंद हो गए थे। एक मेरा यूनिट चल रहा था जी। तो उन्होंने पूछा था डी साहब को पूछ के कौन कौन सा यूनिट चल रहा है, कौन लोग हैं। तो फिर मुझे बुलाया गया वहाँ, तो मुझे उन्होंने एक सर्टिफिकेट भी दिया था और एक अवार्ड भी दिया था, एक ट्रॉफ़ी दी थी उन्होंने कि आपने अच्छा काम किया है। तो उसके बाद बस आपकी दुआएं से काम चलता रहा जी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा जी। ये एक और तस्वीर लगी है जिसमें हमारे डिस्ट्रिक्ट राजौरी के जो उस वक्त डिप्टी कमिश्नर ख्वाजा गुलाम अहमद साहब थे, जिनका ताल्लुक ही सुरनकोट से है, और दूसरे DC साहू साहब थे जो हमारे डिस्ट्रिक्ट पुंछ के डिप्टी कमिश्नर थे। दोनों की तस्वीरें यहाँ लगी हुई है। कोई रिबन काट रहे हैं और आपको ये भी कुछ अवार्ड से नवाजे जा रहे हैं। तो ये कब का वाक़यात है? ये हज़रत ये भी 2011 का वाक़ा है। जब मेरी वोरा साहब ने मुझे अवार्ड दिया तो उसके बाद मुझे वर्कशॉप की इनॉग्रेशन करवानी थी। मैं मारुति ऑथराइज्ड हुआ था उस वक्त जी। तो उस वक्त अपने साहू साहब ने भी और ख्वाजा साहब भी आए थे यहाँ, 2 डिस्ट्रिक्ट के DC दोनों आए थे। तो उन्होंने यहाँ इनॉग्रेशन किया था मेरी वर्कशॉप का सर, क्योंकि उस वक्त मैं ऑथराइज्ड बन गया था जी। 2011 की बात है। आप अथराइज तो बने। अभी आपके साथ में टोटल कितने जो वर्कर हैं, ये कहाँ के हैं? यहाँ सुरनकोट के कितने हैं, बाहर के कितने हैं? अभी आपकी वर्कशॉप में मेरा ख्याल डेंट पेंट मैकेनिक हर किस्म का काम, इलेक्ट्रिशियन का भी काम होता है, सलेंसर का भी, रेडिएटर का भी। ये एक मुकम्मल, जिसको वो मैं अरबी ज़बान में कह रहा हूँ अल-मुजम्मा कहते थे, कि एक छत के नीचे पूरी मुकम्मल वर्कशॉप आपने ये इस वक्त तैयार कर ली। तो कहाँ कहाँ के लोग और लोगों का कॉपरेट आपके साथ में कैसा है, और आपके जो मैकेनिक हैं जो आपके साथ, आपकी टीम है, वो आपके साथ कैसा काम कर रही है? हज़रत हम टोटल यहाँ 18 आदमी हैं, जिसमें डेंटल पेंटर भी हैं, मैकेनिकल भी हैं, इलेक्ट्रिशियन भी हैं, तमाम लोग हैं इस वक्त यहाँ। तो बाकी काम जो है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, लोगों का ताउन भी बहुत बढ़िया है, और हमारी कोशिश है कि हम जेन्युइन सामान दें उनको। अगर जेन्युइन सामान देंगे तो किसी को दिक्कत नहीं आएगी। तो वैसे लोकल काम करने में हमें अच्छा नहीं लगता, उससे लोगों के भी शिकायतें आती हैं कि आपने ये सामान गलत डाला है ये। तो इससे कोशिश करते हैं कि हमें सामान ओरिजिनल उनको डाला जाए, उनको कोई परेशानी ना हो। तो वो हमारे देवेंद्र राणा जी बोलते थे कि कस्टमर भगवान का दूसरा रूप है जी। तो कभी कोशिश करते हैं कि कस्टमर सेटिस्फाइड हो जाए, तो ये बड़ी बात है सर जी। यहाँ तक आपकी कामयाबी का राज एक जो मैं समझ रहा हूँ, देख रहा हूँ, वो ये है कि आपका जो बिहेव है, आपका इखलाक अच्छा है। अपने आप को आज भी मालिक नहीं बल्कि एक आम जैसा मैकेनिक ही बना के रखा हुआ है। गाड़ी के कोई हॉर्न बजाता है, कस्टमर दौड़ के चले जाते हैं, ट्राई दे के देते हैं। ये आपका इखलाक तो बहुत अच्छा है, और आपके स्टाफ के साथ में भी ऐसा है, तब वो लोग जुड़े हुए हैं। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये इतने हमारे नौजवान पढ़े लिखे लड़के हैं जो एक रोज़गार के चक्कर में बैठे हुए हैं, गवर्नमेंट
جاب کے چکر میں بیٹھے ہیں، ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ بھی آپ کی طرح آئے، آپ سے آپ ان کے لیے رول ماڈل بنے، آپ ان لوگوں کو کچھ اگر ورکشاپ میں کام کرنا چاہیں ان کو سکھا کے آپ اگر ورکشاپ کھلوا کے دیں، تو آج یہ آپ کے اگر 10-20 یونٹیں اور کھل جائیں تو اس میں آپ کیا تعاون کریں گے؟ جناب حاجی صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ سیکھیں. جی آج کے دور میں کوئی بھی ماں باپ اپنے بچوں کو اس لائن میں ڈالنا نہیں چاہتا، جی لیکن یہ بہت اچھی لائن ہے، اس میں آنا چاہیے، کام سیکھنا چاہیے. ٹیکنیکلی انسان جب تک سٹرانگ نہیں ہے نا تو تب تک وہ سٹرانگ نہیں ہو سکتا ہے. تھیوری پڑھنا ایک الگ مسئلہ ہے اور جو پریکٹیکل کرنا ہے وہ الگ مسئلہ ہے. تو یہ ہے کہ میں یہ کہوں گا آج کے نوجوان کو کہ آپ برائیوں سے بچیں، یہ جو ڈرگس ہے ان چیزوں سے بچیں اور محنت کریں. اور محنت میں وہ کہتے ہیں محنت وچ کوئی مہنگا نہیں ہے، تو اس واسطے یہ ہے کہ جتنی کوشش کریں محنت کرو، ایمانداری رکھو اور انشاءاللہ اللہ مدد کرے گا. جی آپ کا ایک بیسک سوال رہ گیا جو ہم نے شروعات سے مجھے پوچھنا چاہیے تھا، تو وہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ یہاں سرنکوٹ سے اٹھے اور کہاں جا کے آپ نے کام سیکھا، آپ کے ذہن میں یہ آئیڈیا کیسے آیا، اور آ کے یہاں پر جہاں پر کوئی وسائل نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھے، آپ نے ایک چھوٹا سا کام یعنی اس کو سمجھے ہزاروں میں شروع کیا، یہ آئیڈیا آپ کو کس نے دیا اور کیسے یہاں سے آپ نے یہ کام سیکھا کہاں سے؟ حضرت 1995-96 میں آئی ٹی آئی کیا تھا میں نے پونچھ سے. اس کے بعد میں نے اپرینٹسشپ کیا جموں سے. تو پھر سی ٹی آئی بنگلور سے کرنے لگا تھا، تو اس وقت میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ میں بنگلور چلا جاتا. تو پھر میں نے اپرینٹسشپ کرنے کے بعد پالیٹیکنک میں 1 سال لگایا. تو پھر میں نے کام سیکھنا شروع کیا 1995-96 میں نے یہ کیا. اس کے بعد میں نے کام شروع کیا اور 2001 کے بعد میں نے یہاں کام شروع کیا. باقی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جی، کہاں کس سے کہاں رزق ملتا ہے یہ اللہ کی مرضی ہے سر. جی وہ تو بالکل محنت کسی کی ضائع نہیں ہوتی، آپ نے محنت کی اور محنت کے ساتھ میں جو اپنے آپ کو نرم بنا کے رکھا نا، لوگوں کے دلوں میں جو آپ اتر کے کامیابی کا راز یہ بھی ہے. ابھی آپ نے یہ ایک ماشاءاللہ بہت بڑی بلڈنگ بنا لی ہے، یہ آئیڈیا آپ کو کس نے دیا اور کون انجینئر تھے اور کیسے مل کے آپ نے ماشاءاللہ نیچے ورکشاپ اور اس کو سٹیپ بائی سٹیپ ایسا ایک دم آپ نے نہیں کیا، بڑھائے جا رہے ہیں، یہ آئیڈیا آپ کو کس نے دیا اور یہ گروتھ کا آپ نے کیسے کی؟ حضرت میں دیکھتا رہا باہر ورکشاپوں میں، دیکھتا رہا کیسے کام ہو رہا ہے، تو ویسے ہی باقی میرے والدین کی دعائیں میرے ساتھ جو ہیں وہ ہمیشہ رہتی ہیں، اور وہ ہمیشہ آج بھی دعا کرتے ہیں میرے لیے کہ بچہ تو ہی اللہ کنڈ نہ لاوے. تو یہ بڑی بات ہے جی میرے لیے. تو بہت بہت شکریہ، آپ نے جے کے انسائیڈ میں اپنا انٹرویو دیا. تو انشاءاللہ آپ کا یہ انٹرویو جو ہم نشر کریں گے اور امید ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کے آپ کے ساتھ رابطہ بھی کریں گے اور آپ سے سیکھنے کی کوشش بھی کریں گے. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت شکریہ. السلام علیکم.